बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे बाबा एक लड़की को घर ले आए और कहने लगे आज से ये हमारे घर रहेगी। वो लड़की बहुत खूबसूरत थी, मुझे देखते ही पसंद आ गई। इसके हाथ में एक गठड़ी थी। बाबा दूसरे दिन मेरा निकाह इस लड़की के साथ कर दिया। शादी की रात इस लड़की के हाथ में गठड़ी देखी तो उससे पूछा इसमें क्या है। उसने कहा अगर तुमने गठरी खोली तो मैं तुमसे तलाक ले लूँगी। फिर रोज़ाना वो रात को उठकर बाहर जाती। एक दिन मैं इस लड़की का पीछा किया। वो एक महल में गई। जब इसने गठरी खोली तो मेरे औसा ख़ता हो गए, क्योंकि इसमें तो मेरा नाम मोहम्मद अहमद है। मेरे बाबा इमाम मस्जिद थे, बहुत नेक इंसान थे, लेकिन एक दिन उन्होंने ऐसी हरकत की, मैं और मेरी अम्मी इनको देख के हैरान रह गए। रात का वक्त था और वो इस वक्त वापस आ जाते थे, लेकिन अभी तक नहीं आए थे। मेरी अम्मी ने मुझे कहा जाओ मस्जिद में जाकर देखो मौलवी साहब कहाँ हैं। मैंने जाकर देखा। मैं घर से निकलने लगा था कि वो घर में दाखिल हुए और वो अकेले नहीं थे। उनको देखकर हम दोनों माँ बेटा हैरान रह गए, क्योंकि इनके साथ एक हसीन लड़की थी। वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत और कमसन थी। इसने एक काली चादर ली हुई थी और हाथ में एक गठरी पकड़ी हुई थी। वो बहुत डरी सहमी लग रही थी और मेरे वालिद साहब के पीछे छुप कर खड़ी थी। इनको अंदर आने का रास्ता दिया। वो आकर बैठ गए। मेरे बाबा ने इस लड़की को कहा तुम भी बैठ जाओ किरण। इसके बाद मैंने अपने अब्बू से पूछा ये कौन है, और मेरी अम्मी भी काफ़ी परेशान खड़ी थी। उन्होंने कहा पहले इस लड़की को अंदर ले जाओ, इसको कहो आराम से बैठ जाए, इसको खाना वगैरह खिलाओ, मैं सब कुछ बताता हूँ। मेरी अम्मी की शक्ल से लग रहा था कि वो बहुत परेशान है। मेरे वाला साहब के साथ एक लड़की, वो भी आधी रात को, जिसको घर ले आए, जिसको हम जानते भी नहीं थे। ये सब क्या मामला था। इसको खाना खिलाया गया, अम्मी ने इसे पहनने के लिए अपने कपड़े भी दिए। इसके पास वो अम्मी के कमरे में ही सुकून से सो गई और अम्मी ने मौलवी साहब का बिस्तर बाहर बिछा दिया। हमने अपने वालिद साहब से पूछा ये कौन है, ये लड़की कौन है, बताएं तो। मेरे वालिद साहब की आदत थी कि वो बात बहुत आराम से बताते थे। उन्होंने हमें 2 घंटे तक तजस्सुस में रखा और बिलाखिर वो बताने वाले थे कि ये कौन है। उन्होंने कहा जब मस्जिद में गया और सारा कुछ चेक करने के लिए कि सब ठीक है कि नहीं, अब मैं वापस घर चलता हूँ, तो मैंने देखा वहाँ पर वो चादर लेके सो रही थी। मुझे लगा कोई आदमी है जो इस वक्त मस्जिद में सो रहा है, लेकिन जब मैंने देखा तो ये लड़की थी। ये बहुत मुश्किल में है। इसने कहा कि मैं अपने घर नहीं जा सकती क्योंकि कुछ लोग मेरी जान के दुश्मन बन गए हैं और अब मेरे पास रहने के लिए कोई जगह नहीं है। इसके हाथ पर जख्म था। मैं इसको डॉक्टर के पास ले गया, वहाँ से सीधा यहाँ ले आया हूँ। जब तक इसके रहने का कोई इंतज़ाम नहीं होता या जो किस्मत में लिखा है जब तक सामने नहीं आता, तब तक ये हमारे साथ रहेगी। मौलवी साहब ने अम्मी से कहा इस बच्ची को अपनी बेटी समझना, इस घर में रखना, इसका बहुत ख्याल रखना। पता नहीं बेचारी के साथ क्या हुआ है, लेकिन दुखों की मारी हुई है। मेरी अम्मी भी अच्छी इंसान और बाबा भी, इसीलिए उन्होंने कहा आपने बहुत अच्छा किया जो इसको यहाँ ले आए। आज का ज़माना बहुत ख़राब है, बाहर रह जाती तो न जाने इसके साथ क्या होता। सुबह मैंने इसे देखा, वो छुपकर कोने में बैठी थी। वैसे बहुत खूबसूरत थी, बार बार मेरी नज़र इसकी तरफ जा रही थी, लेकिन फिर मैंने अपने आप पर काबू पाया। वो मेरे घर में मेहमान थी, वो इसी तरह हमारे घर में रहने लगी। अब तो अम्मी के साथ काम भी करवाने लगी थी। हम लोग बहुत गरीब थे, हमारे पास ज़्यादा कुछ नहीं था। एक दिन अम्मी ने एक बड़ी ही अच्छी बात बताई मेरे वालिद साहब को। उन्होंने कहा कि देखें ये लड़की हमारे घर में रह रही है, हमने इसको पनाह दी है, लेकिन इसको यहाँ पर आए हुए 1 हफ्ता हो गया है। हमारे घर कोई आया ही नहीं। ऐसा तो नहीं है कि हमारे घर कभी भी कोई नहीं आएगा। जब घर में लोग आएंगे इसके बारे में पूछेंगे तो हम क्या बताएंगे। हमारा माशरा बड़ा ही अजीब सा है, छोटी सी बात का फसाना बना देता है। हम इसको ऐसे अपने घर में नहीं रख सकते, कोई ना कोई वजह होनी चाहिए कि अगर नेकी करे तो फिर पूरे तरीके से करे। अगर हम इसको पनाह देना चाहते हैं तो फिर हम इसे मुकम्मल पनाह देंगे। हमको ये बात समझ आई कि निकाह बेटे से करवा देते हैं। अच्छी लड़की है, हमारे घर में हमारे साथ रहेगी, सब कुछ हो जाएगा, कोई पूछेगा भी तो इसको जवाब दे देंगे। मेरे वाले साहब को ये बात बहुत अच्छी लगी और जब मुझसे पूछा तो मैं कैसे इनकार कर सकता था। मैं तो पहले ही इसके हुस्न का दीवाना हो गया था। मेरे तो अपने दिल में
इसी तरह की को बात चल रही थी, लेकिन शर्म के मारे बोल नहीं पाया था। अम्मा ने वाले साहब को कहा कि आप इससे इसकी मर्ज़ी पूछ लें, ये इसका हक बनता है। जब मेरे वाले साहब ने इसे इसकी मर्ज़ी दरियाफ़्त की तो उसने कहा, मुझे कोई मसला नहीं, आप लोगों का मुझ पर बहुत बड़ा करम है जो आप लोग मेरे लिए इतना सोच रहे हैं, क्योंकि मेरे पास जाने के लिए वाकई कोई जगह नहीं है, और जो माजी में हुआ मैं इसको याद नहीं करना चाहती। मैं आप लोगों की खिदमत करूंगी। मेरे वाले साहब ने कहा, तुम्हें यहाँ पर किसी मजलूम की हैसियत से नहीं रख रहे, तुम हमारी बेटी बनकर रहोगी, हमारे बेटे के साथ निकाह करवा देंगे, तुम्हारा ये घर तुम्हारा अपना होगा। वो बहुत ज़्यादा मुतमिन होगी और एक हफ्ते के बाद एक छोटी सी निकाह की रस्म कर दी गई, जिसमें कुछ दोस्त अहबाब शामिल थे। किरण के बारे में कह दिया गया कि वो यतीम है और इसका इस दुनिया में कोई नहीं। इसके बाद वो मेरे निकाह में आ गई, मेरी बीवी बन गई। लेकिन शादी की रात जब वो कमरे में मैं दाखिल हुआ तो इसके पास एक गठड़ी थी जिसमें शायद इसका कुछ सामान था। वो अपने साथ कमरे में ले आई और मैंने इसको मुंह दिखाई में एक छोटा सा तोहफा दिया और इसके बाद इसके हुस्न की तारीफ करने लगा। मैंने कहा, तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम्हारे साथ मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरेगी, मुझे पूरा यकीन है। और वो मेरी तरफ देख नहीं रही थी, इसकी आंखों में कोई खुशी नहीं थी, शायद वो डरी हुई थी। मैंने कहा कि डरने की ज़रूरत नहीं, अब ये तुम्हारा अपना घर है और मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगा। तुम्हारी तरफ आने वाली किसी भी मुसीबत को पहले अपने सीने पे लूँगा, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब इसने मेरी तरफ देखा और कहीं खो सी गई। तब मेरी नज़र इसके पास पड़ी गठरी पर पड़ी। मैंने कहा, इसके अंदर क्या है? अगर तुम्हारा कोई सामान है तो अलमारी में रख दो। इसने कहा, नहीं, इसके अंदर जो भी है आपको इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। मैं कभी भी आपके सामने ये नहीं खोलूँगी, आप भी इसको नहीं खोलेंगे। मैंने कहा कि क्यों, ऐसा भी क्या है इसमें? कोई खजाना लेकर तो नहीं भागी हो तुम? मैंने तो मजाक किया, क्योंकि मैं चाह रहा था मैं अपनी दुल्हन के साथ थोड़ा हंसी मजाक कर लूं ताकि इसका और मेरा रिश्ता तरीके से शुरू हो। लेकिन वो बहुत ही संजीदा थी। इसने कहा, इसमें ऐसा कुछ नहीं और आप कभी भी इसको खोलकर नहीं देखेंगे। मैंने इसे कहा कि पागल इंसान की फितरत है कि उसे जिस चीज़ से जिस काम से मना किया जाए वही करता है। तू मुझे इस तरह कहोगी तो मेरा दिल करेगा कि मैं इसे खोल कर देखूं। वो इस बात पर परेशान होगी और उसने कहा, ठीक है, फिर कुरान पाक से बड़ी चीज़ और कोई नहीं, तो आप मुझे कुरान पाक की कसम दें कि आप कभी भी इसको नहीं खोलेंगे। अब मैं थोड़ा परेशान हो गया, ये तो लगता है वाकई कोई संजीदा बात है जो ये मुझसे कुरान पाक की कसम मांग रही है। मैंने कहा, ठीक है, नहीं खोलूँगा, लेकिन कसम नहीं लूँगा। ऐसी भी क्या बात है? इसने कहा, नहीं नहीं, आप मुझे कसम दें, नहीं तो मेरा दिल भी परेशान रहेगा, वो बहुत ज़्यादा बेचैन होगी। इसे और किसी बात से कोई मतलब नहीं था, इसका सारा दिमाग इसकी तरफ लगा हुआ था और मैं इसका दिमाग इस तरफ से हटाने की कोशिश में लगा हुआ था। इसे कसम दे दी और कहा कि ठीक है, मैं भी इसे खोलकर नहीं देखूंगा। मैं तुमसे वादा करता हूँ, हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी थी, सब बिल्कुल ठीक जा रहा था। एक दिन इसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होगी। अम्मी का कहना था कि इसको नज़र लगी है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। अम्मी ने इसकी नज़र उतारी, फिर इसके लिए यखनी बनाई, कहवा बनाया, इसके सराहने बैठकर इसका सर दबा रही थी और पता नहीं क्यों किरण बार बार रो रही थी। अम्मी ने कहा, क्या हो गया है? क्या लगता है इसको कहीं दर्द तो नहीं हो रहा इसलिए रो रही है? लेकिन वो कहती थी, मुझे दर्द नहीं हो रहा, ये खुशी के आंसू है क्योंकि आज तक किसी ने मेरा इतना ख्याल नहीं रखा। अम्मी, मैंने कहा कि तुम इस घर की बेटी हो, अगर तुम्हारा ख्याल नहीं रखेंगे तो और किसका ख्याल रखेंगे? तुम तो हमारी जान हो। मेरे अब्बू भी इससे बहुत मोहब्बत करते थे, कभी कभी इसके लिए कोई ना कोई फल ज़रूर लेकर आते थे, जबकि हमारी इतनी औकात नहीं थी। पर अब्बू कहते थे कि बच्ची है और बहुत डरी सहमी रहती है, हो सकता है इसका दिल करता हो कुछ खाने के लिए, पर वो बताती ना हो। मुझे भी ताकीद की कि अपनी बीवी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना, वो मुझे शिकायत का मौका ना दे। बहुत ही मासूम बच्ची है, अगर मुझे पता चला कि तुमने बिला वजह इस पर ऊंची आवाज़ में चलाया या बात की या कोई रोब जमाने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। मैं तो हैरान था
اور پریشان بھی کہ میرے ہی امی ابو مجھ سے زیادہ اس سے محبت کرتے ہیں، لیکن میں خوش اس بات پہ تھا۔ اچھی بات ہے، ورنہ آج کل بہو کو کوئی برداشت نہیں کرتا، لیکن میرے ماں باپ کے دل میں اللہ کا خوف تھا، وہ اللہ والے بندے تھے، اللہ کے بنائے ہوئے اصولوں کو ماننے والے، اس لیے ان کے دل میں ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ ان کو پتہ تھا یہ کسی کی بیٹی ہے جو اپنا سب کچھ چھوڑ کر آئی ہے، اور ہاں بیچاری مصیبتوں میں ہے، اس لیے وہ اس کے ساتھ کبھی بھی کچھ برا کرنے والے نہیں تھے۔ لیکن میری بیوی نے ایک عجیب سا کام شروع کر دیا۔ رات کے ٹائم اچانک کہیں چلی جاتی۔ 2 دفعہ میں نے اسے جاتے ہوئے دیکھا۔ پہلی دفعہ میں حیران رہ گیا کہ میں اسے روک نہیں پایا۔ دوسری دفعہ میں نے تب دیکھا جب وہ واپس آ رہی تھی، لیکن تیسری دفعہ میں نے سوچ لیا کہ میں اس کے پیچھے جاؤں گا، مجھے پتہ تو چلے وہ کہاں جا رہی ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ نہر کی طرف جا رہی ہے، میں اس کے پیچھے پیچھے ہی۔ مجھے کوئی ڈر نہیں لگ رہا تھا، مجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن میں حیران تھا اس کو بھی کسی بات کا ڈر نہیں تھا۔ وہ نہر کے قریب جا کر بیٹھ گئی، اس نے گٹھڑی میں سے کچھ نکالا اور اس کو نہر کے اندر پھینک دیا۔ وہ بری طرح رو رہی تھی۔ وہ چیز کیا تھی؟ میری آنکھیں دیکھ چکی تھی۔ میں حیران رہ گیا، اس نے بھی مجھے دیکھ لیا۔ میں اس کے پیچھے کھڑا تھا، اور اس کے بعد میں واپس اپنے گھر آ گیا، کمرے میں آ گئی۔ میں نے دروازہ بند کیا اور اسے ایک طرف بٹھا دیا اور کہا یہ سب کیا ہے؟ میں بہت زیادہ غصے میں تھا، کیونکہ جو میں نے دیکھا تھا وہ کوئی عام بات نہیں تھی۔ وہ میرے قدموں میں بیٹھ کر رونے لگی اور اس نے کہا میں آپ کو ساری بات بتاتی ہوں۔ اس نے کہا کہ دراصل میرا نام کرن نہیں پوجا ہے، اور میں ایک ہندو خاندان سے تعلق رکھتی تھی، لیکن مجھے ایک مسلمان لڑکے سے محبت ہوگی جو آپ ہی طرح ایک مولوی کا بیٹا تھا۔ وہ مجھ سے بہت محبت کے دعوے اور وعدے کرتا تھا۔ جب میں نے اپنے گھر والوں کو کہا کہ میں اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں، تو انہوں نے کہا اگر تم اس سے شادی کرو گی تو تمہارے اوپر عذاب آئے گا، اور دیوتا تم سے ناراض ہو کر تمہیں بہت بڑی سزا دیں گے، کیونکہ اس کے لیے تو مذہب بدلنا پڑے گا۔ ایک ہندو لڑکی ہو کر مسلمان لڑکے سے بھگوان کو چھوڑ کر تو وہ پھر خوش کیسے رہے گی؟ پر میں اس کی محبت میں اتنی پاگل تھی، یہ سب کچھ کرنے کو تیار تھی۔ اس نے مجھے دوسرے شہر بلا لیا اور میرے ساتھ شادی کر لی، جس کو اس نے نکاح کہا۔ مجھے نہیں پتا تھا سب کچھ کیسے ہوتا ہے، اس لیے جو بھی کہہ رہا تھا میں مان رہی تھی، جبکہ نکاح ہوا ہی نہیں تھا، سب جھوٹ تھا۔ پھر اس نے کہا کہ میں تمہیں اپنے گھر لے جاتا ہوں۔ مجھے گھر لے گیا، جہاں پر اس نے مجھے ایک آدمی سے ملوایا اور کہا یہ میرے ابو ہیں۔ میں ان کو دیکھ کر بہت خوشی ہوئی اور دیکھا اور سوچا کہ یہ تو میرے سسر ہیں، ان سے تمیز سے پیش آئیں اور سلام دعا کی، اور اس کے بعد اس نے مجھے کہا کہ تم تھوڑی دیر یہیں پر بیٹھو، مجھے ضروری کام ہے، رات کو آ جاؤں گا، امی ناراض ہے، اس کو منا کر لاتا ہوں، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ وہ ہماری سائڈ پہ ہی ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ وہ وہاں سے چلا گیا اور رات ہوگی، لیکن وہ ابھی تک واپس نہیں آیا۔ گھر میں صرف میں اور میرے سسر تھے، لیکن رات ہوتے ہی میرے سسر کا رویہ تھوڑا بدل گیا۔ انہوں نے کھانا کھانے کے لیے بلایا، اور کھانا کھانے کے بعد اچانک سے میرا ہاتھ پکڑا۔ میں نے کہا یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس نے کہا وہ کر رہا ہوں جو کرنا چاہیے، اور بس کرو اب یہ ڈرامہ اور آ جاؤ میرے پاس۔ میں نے کہا آپ اپنے ہوش و حواس میں تو ہیں، میں آپ کی بیٹی کی بیوی ہوں۔ انہوں نے کہا کون سا بیٹا؟ تمہیں وہ 4,09,000 میں بیچ کر چلا گیا ہے۔ اور میرے قدموں تلے زمین نکل گئی، اور میں حیران رہ گئی کہ اس شخص نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا، جس کے لیے میں اپنا سب کچھ چھوڑ آئی، جس کے لیے میں نے اپنا بھگوان تک چھوڑ دیا، اس نے مجھے بیچ دیا۔ اس شخص نے مجھے 1 مہینے تک اپنے ساتھ رکھا، وہ مجھے کہیں جانے نہ دیتا۔ جب اس کا مجھ سے دل بھر گیا تو اس نے مجھے 20,000 میں بیچ دیا۔ جہاں دن میں 4 سے 5 لوگ مجھے ذلیل کرتے، میری زندگی بہت بری ہو گئی تھی۔ مجھے ایسے لگنے لگا کہ میں نے بھگوان کو چھوڑا، اس لیے مجھے اس بات کی سزا مل رہی ہے، کیونکہ میری ماں مجھے کہتی تھی تم نے اپنے دیوتا کو چھوڑ دیا تو وہ تمہیں ایسی سزائیں دے گے تم زندگی بھر یاد رکھو گی۔ اس لڑکے کے لیے میں نے اسلام قبول کر لیا تھا، لیکن مجھے لگتا تھا مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوگی، اس لیے میں نے اپنے دل سے اس کی محبت نکال دی۔ سوچ لیا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ ایک رات میں اس کوٹھے سے بھاگ گئی، مجھے بھاگنے میں مشکل ہوئی، لوگ میرے پیچھے تھے کیونکہ میں بہت زیادہ خوبصورت تھی، اور
مجھ سے ان کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا تھا، لیکن میں نے اپنی جان بچانے کے لیے بہت محنت کی، کبھی کسی جگہ تو کبھی کہیں جھاڑیوں میں چھپ کر اپنی جان بچائی۔ جھاڑیوں میں چھپنے کی وجہ سے مجھے ایک بہت بڑا زخم بھی لگ گیا۔ اس کے بعد میں ایک مندر میں چلے گئی اور وہاں جا کر پناہ لی، اور وہاں سے ایک بھگوان کی مورتی بھی اٹھا لی۔ وہاں جا کر میں نے معافی مانگی اور کہا اب میں اپنا بدلہ ضرور لوں گی۔ میرے بدلے کی آگ میں بھڑک چکی تھی۔ میں اس انسان سے تو بدلہ نہیں لے سکی جس نے میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا، کیونکہ مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں ہے، لیکن اس کی اور اس کے مذہب کے لوگوں سے ضرور بدلہ لے سکتی ہوں۔ کیا مسلمان ایسے ہوتے ہیں، کسی کو دھوکہ دینے والے؟ مجھے بہت زیادہ غصہ آ گیا۔ میں نے سوچ لیا کسی مولوی کے بیٹے سے ہی شادی کروں گی، اس کا بچہ پیدا کروں گی اور اس کو ہندو بناؤں گی، اور یہ کسی مسلمان کے لیے بہت بڑی سزا ہوگی کہ اس کی اولاد ہندو بن جائے۔ میں کسی مسجد کی تلاش میں تھی اور بالآخر مجھے مسجد مل گئی۔ یہ میرا تیسرا دن تھا کہ میں مسجد میں جا کر لیٹ جاتی، لیکن 2 دن میں میرے ساتھ کوئی بھی بھلا نہیں ہوا۔ پر تیسرے دن تمہارے باپ نے مجھے دیکھ لیا اور مجھے اپنے گھر لے آئے، اور تم لوگ تو اتنے معصوم تھے کہ تم لوگوں نے فوراً ہی بات شادی تک پہنچا دی، اور میرا تمہارے ساتھ نکاح ہو گیا۔ میں بدلہ لینا چاہتی تھی اولاد پیدا کر کے، لیکن اولاد پیدا نہیں ہو رہی تھی۔ پھر ایک دن میری طبیعت خراب ہوئی اور میں نے دیکھا تمہاری ماں کس طرح میری خدمت کر رہی ہے۔ تمہارا باپ میرے لیے کتنا پریشان تھا، اور تم بھی میرا بہت خیال کیا۔ اس دن جو میں بار بار رو رہی تھی وہ پچھتاوے کا ہی رونا تھا۔ میں نے اپنے دل سے بدلے کی آگ نکال دی اور سوچ لیا تم لوگوں کے ساتھ کچھ بھی برا نہیں کروں گی۔ میں دل سے اسلام قبول کرنا چاہتی تھی، اس لیے تو تمہاری کتاب کی قسم دی تھی کہ تم اس گٹھڑی کو کبھی نہ کھول کر دیکھ سکو۔ 2 دفعہ میں اس کو پھینکنے کے لیے گئی، لیکن میرے اندر ہمت پیدا نہ ہوئی، اور تیسرے دن میں نے ارادہ کر لیا کہ میں سچے دل سے مسلمان بن جاؤں گی۔ میں اسلام کو کسی لڑکے کے لیے نہیں بلکہ اپنے لیے قبول کروں گی، اپنی آخرت کے لیے۔ میں نے اس مورتی کو پانی میں پھینک دیا۔ میں نے کلمہ پڑھا، قرآن پاک پڑھنا بھی سیکھا، نماز کیسے پڑھتے ہیں یہ بھی سیکھ لیا۔ مجھے سب کچھ آتا ہے، سب کچھ سیکھا ہوا تھا، مجھے سب کچھ آتا ہے۔ پہلے بھی سب کچھ میں نے سیکھ دیا۔ میں اس لڑکے کے لیے سب کچھ سیکھنا چاہتی تھی، لیکن اس نے مجھے دھوکہ دیا۔ ایک بات مجھے سمجھ آ گئی کہ سارے انسان ایک جیسے نہیں ہوتے، کیونکہ تمہارے ماں باپ نے میری بہت مدد کی تھی۔ تھوڑے ہی عرصے میں مجھ پر اتنا بھروسہ کیا کہ میری شادی اپنے بیٹے سے کروا دی۔ اس لیے میں نے سب کچھ دل سے نکال دیا، اور اب میں سچے دل سے مسلمان ہو گئی ہوں۔ تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ مجھے اس کی بات پر بہت غصہ آیا۔ میں نے کہا تم نے مجھ سے گناہ کروایا کیونکہ تم ہندو تھی اور میں نے تمہارے ساتھ نکاح کر لیا۔ تو اس نے کہا اب میں ہندو نہیں ہوں، اب میں نے اللہ کو قبول کر لیا ہے، اس واحد کو قبول کر چکی ہوں۔ وہ سب کچھ جانتا ہے، اس نے ضرور مجھے معاف کر دیا ہے، تبھی تو تمہیں میری زندگی میں بھیجا ہے۔ تم بھی مجھے معاف کر دو، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، اس پاک ذات کے لیے جو کریم ہے۔ وہ میرے قدموں میں بیٹھ کے رو رہی تھی۔ مجھے غصہ آ رہا تھا، لیکن پھر بھی میں نے سوچا کہ اللہ کہتا ہے کہ اگر کوئی اپنے گناہوں سے توبہ کر لے، اپنے ماضی میں سے یہ گناہ کو دوبارہ نہ کرنے کی قسم کھا لے، تو پھر اگر تم اس کو اس کے ماضی کے حوالے سے یاد کرو گے تو تم سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہوگا۔ میں نے اس کو معاف کر دیا اور گلے سے لگا لیا۔ اس کے بعد وہ ہمارے ساتھ رہتی ہے اور بہت ہی اچھے طریقے سے رہتی ہے۔ میرے گھر والے اس سے بہت محبت کرتے ہیں۔ میں نے اپنے گھر والوں کو یہ بات نہیں بتائی۔ میں خوش ہوں کہ وہ ٹھیک راستے پہ آ گئی ہے، 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے، اس کی زندگی میں بھی سکون ہے، اس کے چہرے پر خوشی ہے، اور وہ میرے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ جب میں اسے پوچھتا ہوں کہ اس کا نام کیا رکھو گی ہمارے بیٹے کا، تو کہتی کہ اگر بیٹا ہوا تو میں اس کا نام علی رکھوں گی، اور اگر بیٹی ہوئی تو اس کا نام فاطمہ رکھوں گی۔ مجھے اس کی سوچ بہت اچھی لگتی ہے، اور ہماری زندگی بہت اچھے طریقے سے گزر رہی ہے۔ سب کچھ بالکل ٹھیک ہے۔